अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा लेक्चर नंबर 54 पाकिस्तान की कौमी आमदनी का जो चैप्टर है उसी से रिलेटेड है। प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको पाकिस्तान की कौमी आमदनी का लॉन्ग क्वेश्चन बताया था जो इम्पोर्टेंट है। उसमें हमने फ़ीकस आमदनी के कम होने की वजूहात डिस्कस की थी। आज के लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी कि जो इस चैप्टर के शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जो कि प्रीवियस पेपर्स में आ चुके हैं वो कौन कौन से हैं। जिन क्वेश्चंस के आंसर्स जो हैं वो बुक में मौजूद हैं वो सिर्फ क्वेश्चंस में यहाँ लिखूँगी, और जो क्वेश्चंस एक्स्ट्रा हैं जिनके जो कि क्वेश्चन मौजूद नहीं हैं, आंसर मौजूद नहीं है, उनको मैं आपको कम्प्लीटली यहाँ पे नोट डाउन करवाऊँगी। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो शॉर्ट क्वेश्चन है यहाँ पे वो है कि फ़ीकस आमदनी कैसे मालूम की जाती है। ठीक है, इसका आंसर जो है वो आपकी बुक में मौजूद है और ये क्वेश्चन नंबर 5 बनता है मेरी जो बुक का एडिशन उसके हिसाब से। और इसका मैं जवाब आपको वैसे बता देती हूँ, ये 2010 और 15 में आया हुआ है, 2 साल आया है ये क्वेश्चन। और इसका आंसर क्या है कि किसी मुल्क की फ़ीकस आमदनी इसकी कौमी आमदनी को कुल आबादी से तकसीम करने से मालूम होती है। तो औसत फ़ीकस आमदनी बराबर होगी कुल कौमी आमदनी डिवाइडेड बाय कुल आबादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पाकिस्तान में बचतों में इजाफे के लिए 5 तजावीज़ दें। ठीक है, पाकिस्तान में बचतों में इजाफे के लिए 5 तजावीज़ दें। तो इसका आंसर भी आपकी बुक में मौजूद है। ये सवाल 2016 के पेपर में आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 8 बनता है ये आपकी शॉर्ट आंसर्स जो हैं इस चैप्टर के। और इसका आंसर ये है कि आमदनी में इजाफा किया जाए तो बचतों में इजाफा होगा, बाज़ार ज़र को मुनज़्ज़म किया जाए यानी मनी मार्केट को ऑर्गेनाइज़ किया जाए, दौलत की तकसीम को मसावियाना बनाया जाए, बचतों की तरगीब के इदारे कायम किए जाए जैसे कौमी बचत का इदारा है, और सादगी अपनाने की तरगीब दी जाए यानी बिला ज़रूरत ख़र्च ना करें लोग तो बचतें बढ़ सकती हैं। इसके अलावा बैंक की अमानतें जो हैं उस पर बैंक अपने मुनाफे की शरह में इजाफ़ा कर दें तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा रकम बचाकर बैंकों में जमा करवाएंगे। ठीक है, तो ये भी आपकी बुक में इसका आंसर मौजूद है। अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है जी दौलत की मुनसिफाना तकसीम से क्या मुराद है। दौलत की मुनसिफाना तकसीम से क्या मुराद है, ये पेपर 2015 के पेपर में आया हुआ है क्वेश्चन। और इसका आंसर आपकी बुक में मौजूद है जो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं एंड में दिए हुए उनमें कि मुनसिफाना तकसीम का मतलब है कि कौमी आमदनी की तकसीम मुनसिफाना तरीके से हो और हर शख्स को इसकी मेहनत का पूरा पूरा हिस्सा मिले और कोई किसी का हक ना मारे। ठीक है, तो इसको हम कहेंगे दौलत की मुनसिफाना तकसीम। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो प्रीवियस एग्ज़ाम्स में आया हुआ है वो है मेआरे ज़िंदगी से क्या मुराद है। ठीक है, मेआरे ज़िंदगी से क्या मुराद है। ठीक है, इसका आंसर भी आपकी बुक में मौजूद है। ये क्वेश्चन 2015 और 2018 के पेपर में आया हुआ है और इसका आंसर है कि मेआरे ज़िंदगी से मुराद चीज़ों की वो मिक़दार है जो एक आदमी रोज़ाना अपनी ज़िंदगी की ज़रूरियात पूरी करने के लिए हासिल करता है। इस शख्स या मुल्क के लोगों को ये अशिया कम मिक़दार में मिलें या घटिया किस्म की मिलें तो उनका मेआरे ज़िंदगी पस्त हो जाता है यानी डाउन हो जाता है। यानी मेआरे ज़िंदगी वो होगा कि आपको बुनियादी ज़रूरियात की फराहमी जो हो रही हो वो
اچھے طریقے سے ہو رہی ہو تو وہ بلند معیار زندگی ہوگا، اور اگر صحیح نہیں ہو رہی تو وہ پس معیار زندگی ہوگا. ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کی بک میں موجود ہے. کوشچن نمبر 23. ٹھیک ہے. اچھا، اب میں آپ کو کچھ کوشچنس بتاتی ہوں شارٹ، جو کہ اس میں نہیں دیے ہوئے لیکن وہ پریویس ایگزامز میں آئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اس میں جو ایک کوشچن ہے سب سے پہلے وہ ہے فیکس آمدنی میں اضافے کے اقدامات تحریر کریں. ٹھیک ہے، تو اس کا آنسر ہے، یہ ایگزام میں آیا ہوا ہے 2009 سے اور 2017 کے پیپرز میں آیا ہوا ہے، اور اس کے اقدامات ہیں، یعنی اس کا سولوشن جو آپ نے آنسر لکھنا ہے وہ ہے سیاسی استحکام معاشرتی برائیوں کا خاتمہ، قدرتی ذرائع کا بہتر استعمال، اور دولت کی منصفانہ تقسیم. ٹھیک ہے، تو یہ 4 آپ کے اقدامات ہیں جو آپ نے اس میں لکھنے ہیں کہ سیاسی استحکام قائم کیا جائے، معاشرتی برائیوں کا خاتمہ کیا جائے، قدرتی ذرائع کا بہتر استعمال کیا جائے، اور دولت کی منصفانہ تقسیم ہو. تو اس طرح فیکس آمدنی میں اضافہ کیا جا سکتا ہے. اچھا، نیکسٹ کوشچن جو ہے وہ ہے ٹیکسٹ کلچر کو فروغ دینے کے اقدامات تحریر کریں. ٹھیک ہے، ٹیکسٹ کلچر کو فروغ دینے کے اقدامات، یہ آیا ہے جی 2018 کے پیپر میں، اور اس کے آنسر ہیں تعلیم اور آگہی میں اضافہ، ٹیکس ادا کرنے والے افراد کو سہولت، ٹیکس چوری کی سزا، اور دولت کی مساویانہ تقسیم. ٹھیک ہے، یہ 4 آپ اقدامات اس میں لکھ سکتے ہیں کہ ٹیکس کلچر کو کیسے فروغ دیا جا سکتا ہے. تعلیم اور آگاہی میں اضافہ کیا جائے، یعنی سمجھ بوجھ میں اضافہ کیا جائے. پھر ٹیکس ادا کرنے والے افراد جو ہیں ان کو سہولت دی جائے، تو اس طرح اور افراد بھی ٹیکس ادا کرنے کی طرف مائل ہوں گے. پھر ٹیکس چوری کی جو سزا ہے وہ بھی مقرر کی جائے، اور دولت کی مساویانہ تقسیم ہو، تو پھر ٹیکس کلچر کو فروغ دیا جا سکتا ہے. جی، نیکسٹ کوشچن کیا ہے، ٹیکس کلچر سے کیا مراد ہے.
ٹیکسٹ کلچر سے مراد ٹیکسوں کے نفاذ، وصولی، اقسام، اصول و ضوابط، ٹیکس عملے کا رویہ، اور ٹیکس ادا کرنے والوں کا رویہ ہے. ٹھیک ہے، ٹیکس کلچر میں کیا آ جاتا ہے؟ ٹیکسوں کے نفاذ، وصولی، اقسام، اصول و ضوابط، ٹیکس عملے کا رویہ اور ٹیکس ادا کرنے والوں کا رویہ ہے. ٹھیک ہے، تو اس سے متعلق ہے ٹیکس. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ جو آپ کا ایک اور کوشچن ہے جو اس سے ریلیٹ کرتا ہے چیپٹر سے اور ایگزامس میں آیا ہوا ہے پریویس، وہ ہے کل بھی ہم نے ڈسکس کیا تھا، فیکس آمدنی کم ہونے کی وجوہات لکھیں. یہ 3 سالوں میں آیا ہے، 2012، 15 اور 19 میں، اور کل میں نے آپ سے یہ ڈسکس بھی کیے تھے. ابھی میں یہاں پہ شارٹ میں لکھ دیتی ہوں. قدرتی ذرائع کی کمی، آبادی کا دباؤ، ناقص منصوبہ بندی، غیر ملکی قرضے، سرمائے کی کمی. ٹھیک ہے، اور یہ سارے آپ لکھ سکتے ہیں، 4-5 آپ کو جو بھی ذہن میں آئیں وہ اس میں سے آپ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہیں فیکس آمدنی کم ہونے کی وجوہات. تو آپ کے یہ سارے شارٹ کوسچنز جو ہیں وہ اس چیپٹر سے ہیں جو امپورٹنٹ ہے، پریویس ایگزامس میں آئے ہوئے ہیں، یہ آپ نے لازمی کور کرنے ہیں. ان میں سے آپ نے کوئی کوسچن نہیں چھوڑنا. اس کے علاوہ اس چیپٹر کے جو MCQs ہیں وہ آپ نے سارے پریپیئر کرنے ہیں جو اس چیپٹر کے اینڈ میں دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے، تو نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم اپنا نیکسٹ چیپٹر جو ہے اس کو کنٹینیو کریں گے. اوکے، اللہ حافظ.